अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफ़ियत के साथ रखें। तो अगर आप कनाडा में रहते हैं या कनाडा आने की ख्वाहिश रखते हैं या किसी भी दूसरे फ़ॉरेन कंट्री में रहते हैं तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। और अगर आप अपने बच्चों का एक बेहतर मुस्तकबिल देखने की ख्वाहिश रखते हैं और उसके लिए आप इरादा रखते हैं कि हम किसी फ़ॉरेन कंट्री में मूव कर जाएं, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं इसमें एक बहुत ही अहम बात जो है वो डिस्कस करने जा रही हूँ। तो जैसा समर सीज़न जो है वो एंड हुआ और अब सभी लोगों की बैक टू नॉर्मल रूटीन जो है वो बन गई हुई है स्कूल शुरू होने के बाद। तो बस मैंने भी अपने रूटीन का बच्चों को स्कूल भेजने के बाद नाश्ता वगैरह किया और फिर घर की क्लीनिंग और रूटीन के काम करने के बाद आज मुझे डम्पलिंग्स बनाने थे तो उसके लिए मैंने फिलिंग वगैरह रेडी की, लेकिन मेरे पास इनके रैप्स मौजूद थे और मेरा ख़्याल था मैं वो यूज़ कर लूँगी, लेकिन जब वो मैंने निकाले तो वो एक्सपायर्ड थे। तो फिर इसके लिए मुझे फिर मॉल जाने के लिए निकलना पड़ा। तो ये कुछ अरसे से इशू एक चल रहा था। तो अभी मैं जब जा रही थी तो रास्ते में मेरे यही बात जहन में आ रही थी, तो मैंने सोचा आज मैं आपके साथ भी ये शेयर करती हूँ। कनाडा में एजुकेशन सिस्टम जो है उसके लिए पहले तो आपको कुछ बेसिक चीज़ें मैं ज़रूर बताऊँगी। यहाँ पे जो परमानेंट रेजिडेंट होते हैं या जो सिटीज़न हैं उनके लिए एजुकेशन टोटली फ्री है और जूनियर किंडरगार्टन से लेके जो ग्रेड 5 तक होता है उसको यहाँ पे एलिमेंट्री स्कूल कहते हैं और ग्रेड 6 to 8 को मिडिल स्कूल और ग्रेड 9 to 12 को यहाँ पे हाई स्कूल बोला जाता है। ये जो आप देख रहे हैं कुछ क्लिप्स, ये अभी जब मैं मॉल से वापस जा रही थी तो मैं दूसरी तरफ से जा रही हूँ जिस तरफ ये स्कूल है। तो ये बिल्कुल हमारी जहाँ पे हम रहते हैं हमारी बिल्डिंग के बिल्कुल सामने ही है। तो ये यहाँ का पब्लिक स्कूल है, ये उसकी बैक साइड है और आगे आपको पूरा प्ले ग्राउंड और फिर सारा मैं वॉक करते हुए स्कूल का दिखाती भी हूँ। और बिल्कुल एक तरफ स्कूल है और उसके अपोजिट साइड पे पार्क है और ये जो पीछे ग्रे और वाइट बिल्डिंग है ये बिल्डिंग आप पहचानते ही होंगे क्योंकि अक्सर वीडियोस में मैंने ऑलरेडी दिखाया कि यही बिल्डिंग हमारी है जिसमें हम रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं कुछ एजुकेशन सिस्टम की। तो ये तकरीबन 2010 से यहाँ पे एक गवर्नमेंट की तरफ से एक नई पॉलिसी जो है उन्होंने स्टार्ट की थी जिसमें उन्होंने बच्चों की जो फ़िज़िकल एजुकेशन है जिसको हम एडल्ट एजुकेशन या फिर सेक्स एजुकेशन कहते हैं उसके लिए उन्होंने एक करिकुलम जो है उसको मुरतब किया था और उसको फिर बाकायदा स्कूलों में पढ़ाने के लिए एज अ सब्जेक्ट कि वो छोटे बच्चों से शुरू करके और इसकी ये पूरी बच्चों की जो है वो एजुकेशन पूरी करें। तो 2010 में स्टार्ट हुआ लेकिन 2015 में जाके ये काफ़ी फिर राइज़ हुआ ये इशू और फिर बस जैसे वो प्लान कर रहे होते हैं फिर गवर्नमेंट के चेंज होने से इश्यूज़ कुछ आगे पीछे हो जाते हैं। उसके बाद लेकिन 2018 में जाके ये इशू इतना ज़्यादा राइज़ हुआ था कि फिर पेरेंट्स को इस सिलसिले में प्रोटेस्ट करना पड़ा और पेरेंट्स के प्रोटेस्ट करने के बाद ये हो गया था कि राइट टू ऑप्ट दे दिया गया कि पेरेंट्स लिख के स्कूल में बता दें कि हम अपने बच्चों को ये एजुकेशन नहीं दिलाना चाहते तो उनके बच्चे वो क्लास नहीं लेंगे। खैर ये ग्रेड 3 से ऑनवर्ड बेसिक लेवल से वो शुरू कर रहे थे और फिर सभी जो आगे डिटेल में उनको उनका जो प्लान था करिकुलम में जो था वो ऐसे उनको कि बच्चों को यूँ ये इल्म दिया जाए सिखाया जाए। अब देखिए हम लोग किसी भी जिस भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों हर मज़हब में हमारे यहाँ इन चीज़ों के बारे में कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं और वालिदैन होने के लिहाज से हमारी कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। जब हम इन ममालिक में मूव करते हैं हम अपने बच्चों का एक बेहतर फ्यूचर जो होता है उसी को आइडियलाइज़ करते हुए उसी के लिए बहुत सारे ड्रीम्स रखते हुए माइंड में फिर हम इन ममालिक में आते हैं। तो बच्चों की सिर्फ़ हमें दुनियावी तालीम जो है उसी की फ़िक्र तो नहीं करनी ना, हमें उनकी इखलाकी तरबियत भी करनी है और दीनी तरबियत भी करनी है और दुनियावी तरबियत भी करनी है। तो हम अपने बच्चों को तभी बेहतरीन इंसान बना सकते हैं ना जब वो उनकी किसी भी किस्म की उनके अंदर कोई खला जो है कोई फ्लॉ उनके अंदर ना रह जाए।
اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کا خیال بحیثیت والدین خود کریں، بجائے اس کے کہ ہم بچوں کو دوسروں سے ان باتوں کے بارے میں آگاہی مل جانے کا انتظار کریں۔ آج کے اس سوشل میڈیا کے دور میں والدین ہونے کی حیثیت سے خاص طور پہ ان ممالک میں ہماری ذمہ داری کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ ہمیں بچوں کو یہ ساری باتیں جو ہیں وہ خود سے سکھانی ہیں، اپنے طریقے سے اور اپنے مذہب کے جو ہمارے اوپر پابندیاں ہیں، جو ریسٹرکشنز ہیں، ان کے اکارڈنگلی۔ تو بس کچھ اس دوران پھر یہ ہوا کہ 2019 میں گورنمنٹ چینج ہوئی، جو انٹیریو میں ہیں ڈگ فورڈ نے پریمیئر بنے، انہوں نے جیسا کہ پہلے ہی پرومس کیا تھا، انہوں نے پھر اس کو ریوائز وغیرہ کیا، لیکن 2019 میں پھر کچھ بہت مائنر سی اس میں چینجز کی گئیں، لیکن پھر ویسے ہی اس کو امپلیمنٹ کیا گیا۔ تو ابھی یہ پھر کووڈ کی وجہ سے کچھ، اور جو رائٹ ٹو آپٹ آؤٹ دے دیا گیا تھا پیرنٹس کو، یہ معاملہ کچھ تھوڑا سا ٹھنڈا ہو گیا جس کو کہیں۔ ابھی دوبارہ سے یہ LGBT جو ہے اس کے ایجنڈے کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ اب کافی اوپنلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بچوں کو اسکول میں اور آپس میں ان کی جو ہے وہ اس کو اوپن مطلب کیا جا رہا ہے، صرف اس کو ایک نارملائز کرنے کے لیے۔ تو اس لیے پھر یہاں پہ اب یہ 1 ملین مارچ کیا جا رہا ہے، اس کو کہا گیا ہے کوسٹ ٹو کوسٹ، کہ یہ ٹورنٹو ٹو وینکوور جو ہے تو 1 ملین مارچ ہوگا، اور سب پیرنٹ سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ بچوں کو اس دن اسکول نہیں بھیجیں، تاکہ ہم گورنمنٹ کو ایک واضح پیغام دے سکیں کہ ہم اپنے بچوں کو یہ چاہتے ہیں کہ وہ بچے ہیں تو بچے ہی رہیں، اور ان کو ہم یہ چیزیں ہم خود سے سکھائیں۔ تو خیر یہ پھر گروسریز وغیرہ کے بعد جو مجھے ضروری چیزیں تھیں وہ لے کے میں گھر آ گئی، پھر ڈمپلنگس بنانے تھے وہ کیے۔ تو یہ آج میرے بچوں کے اسکول میں الحمدللہ، میرے بچے اسلامک اسکول میں جاتے ہیں، تو ان کی آج گریجویشن تھی، تو وہاں سے میری بیٹیوں کو یہ ڈسٹنکشن ملی ہے۔ اور میں آپ لوگوں کے ساتھ اس لیے شیئر کر رہی ہوں کہ میں آج واقعی، پہلے تو میرے مائنڈ میں کچھ یہ باتیں چل رہی تھی جب میں واپس آ رہی تھی یا جاتے ہوئے بھی، لیکن جب بچے واپس آئے ہیں تو مجھے یہ ڈسٹنکشنز دے کے بہت خوشی ہوئی۔ تو میں نے دعا بھی یہ کر رہی تھی اور یہ سوچ رہی تھی کہ کتنا اچھا لگے، جیسے دنیا میں ان کو کوئی ایوارڈ ملتا ہے، کوئی ڈسٹنکشن، تو ہمیں کتنی خوشی ہوتی ہے۔ ہم ایفرٹ اپنی یہ کریں، اپنے بچوں کو دین کے ساتھ جوڑیں، مسجد کے ساتھ ان کا تعلق بنائیں، علماء کے ساتھ ان کا تعلق بن جائے، تاکہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی ایسے ڈسٹنکشن کے ساتھ کامیاب ہو جائیں۔ تو اصل کامیابی، اصل خوشی تو ہمیں اس دن ہوگی، اور پھر ہم کہہ سکیں گے کہ ہاں ہم نے اپنے والدین ہونے کی ذمہ داری ادا کی ہے، کہ ہم نے ان کی اخلاقی، مذہبی، دنیاوی ہر لحاظ سے مکمل تربیت کرتے ہوئے اپنے بچوں کے مستقبل کو سیکیور کیا ہے۔ کیونکہ بچوں کا مستقبل صرف اس دنیا کی زندگی تک نہیں ہے، جب ہم بچوں کے مستقبل کی فکر کرتے ہیں تو بچوں کا مستقبل ہماری آخرت کی زندگی میں کامیابی ہونا چاہیے، اصل مستقبل تو وہی ہے۔ تو بس یہی میرا پیغام تھا، اور یہی میں سوچ رہی تھی کہ آج اس لحاظ سے آپ سب کے ساتھ جو میری ایک فکر ہے یا جو میری کچھ ایک فیلنگس تھی وہ میں آپ سب کے ساتھ شیئر کروں۔ پھر میں نے بچوں کو ڈمپلنگس بنا کے دیے، ان کے فیوریٹ، تو انہوں نے مجھے بدلے میں شام کو پھر میرا فیوریٹ یہ روز فالودہ لا کے دیا تھا۔ تو چلیے بس آج کی ویڈیو میں مجھے یہی بات کرنی تھی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔